को सूबा छोड़ गए, खंडरात का सूबा है, एक बैड गवर्नेंस का सूबा छोड़ के गए, एक करप्शन से भरा हुआ सूबा छोड़ के गए हैं। हेल्थ और एजुकेशन आप खुद देखें, कल भी सुहेल अफरीदी साहब ने खुद ही अपने हॉस्पिटल्स की विज़िट की और उन चीज़ों को जो है वो ख़त्म किया। लेकिन देखें, हम ये चाहते हैं कि हमारे जो सूबाई सेक्रेटरीट है, चाहे सुहेल अफरीदी साहब अभी CM बने हैं, वो अडियाला में ना हो, सूबाई सेक्रेटरीट हमारा जो है वो पेशावर में हो। क्योंकि इस वक्त जो रोज़ाना की बेस पर अगर आप अडियाला जाते हैं या पिंडी जाते हैं तो हमारे वज़रा उनके साथ होते हैं, काबीना अभी तक पूरी नहीं है तो वज़रा साथ होते हैं, तो हमारे सेक्रेटरी साहबान भी परेशान है कि हम क्या करें, और वफाक के जो सेक्रेटरीज़ हैं, जो वफाक की जो कोऑर्डिनेशन सूबे के साथ है वो भी नहीं हो रही है। तो हम चाहते हैं कि हमारे सूबा इस वक्त बड़ा ही एक ऐसा सेंसिटिव सूबा है जिसमें दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है, जिसमें हमने वफाक से जो है अपने जो बाकियात हमारे हैं या बकायाजात हैं उसकी मद में जो पैसे हमें देने हैं वो हमने लेने हैं, लेकिन हमने गालम गलोच नहीं लेने। अब जो पिछले CM थे उसका तो काम ही था गालम गलोच के अलावा। हमने अगर वफाक से पैसे लेने, अपने सूबे के अगर हक़ लेने हैं, वो दलील और दलाइल से लेना है। और यहाँ पर जो है जब तक हम अपने रियासत को, अपने वफाकी इदारों को, अपनी फ़ौज को जब तक सपोर्ट नहीं करेंगे हम वहाँ पर अमन नहीं ला सकते हैं, और जब तक हम वफाक के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं करेंगे हम अपने जो फ़ंड्स हैं वो नहीं ला सकते हैं। लिहाजा देखें, इस वक्त भी जो लोग ये तो PTI वाले कहते हैं कि आप उनसे मज़ाकरात करें जो दहशतगर्दी कर रहे हैं। आप मुझे बताएं, जो रियासत के ख़िलाफ़ हथियार उठाएगा, जो पाकिस्तान के आइन और कानून को नहीं मानेगा, उसके साथ हम डायलॉग्स बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। हम किसी सूरत में उनसे डायलॉग्स नहीं करेंगे। हमने पहले भी उनके ख़िलाफ़ जंग लड़ी है, हम दोबारा भी उनके ख़िलाफ़ जंग लड़ेंगे और इस सूबे में अमन लेकर आएंगे। और हमारी यही हमेशा सूबाई हुकूमत से होती है, अपील होती है कि आप अपने सूबे की बेहतरी के लिए अपने सिक्योरिटी एजेंसीज़ को सपोर्ट करें जो रोज़ाना की बेस पे शहादत दे रहे हैं, और अपने सूबे की बेहतरी के लिए आप वफाक को सपोर्ट करें ताकि हम सूबे में तरक्याती काम लेकर आ सकें। जी कुंडी साहब, DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, क्या लगता है कि माइनस इमरान खान फार्मूला बनाया जा रहा है और इसके साथ साथ जो है वो 28वीं तरमीम जो है वो लाने की भी तैयारियाँ हो रही हैं, क्या कहेंगे? देखें, माइनस इमरान खान तो PTI वाले खुद ही चाहते हैं। क्या PTI वाले नहीं चाहे? मुख्तलिफ TV प्रोग्राम में भी आता है, जब तक वो अंदर होगा तो इनकी कमाई होगी, जब वो बाहर आएगा तो इनकी दुकान बंद हो जानी है। तो जो अपने -1 है या -2 है या -3 जो भी आप बात करें, प्रॉब्लम ये है उन्होंने अपने करतूतों की सज़ा भुगतनी है, उसके बाद जेल में आना है। देखिए, उनकी ख्वाहिश अपने दौर में तो ये थी कि उनकी सारी अपोजिशन के लोग जेल में चले जाएँ, उनको उम्र कैद हो जाए और वो अकेले वहाँ पर फिरें। उनके वज़रा रोज़ाना तो नहीं कह सकता हूँ, जब भी चेयरमैन नैब से के ऑफिस से निकलते थे और वो फिर प्रेस टॉक करते कि अगले हफ्ते अगले 10 दिन बाद फ़लाँ बंदा गिरफ़्तार होगा और उसको सज़ा होगी। हम तो कम अज़ कम ये नहीं करते। हम तो आज भी कहते हैं कि अदालत अज़ा है, आपको कोई इशू है तो आप जाएँ अदालतों से रजू करें। आप तो कहते थे कि जेल मैनुअल के मुताबिक प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब को ट्रीट करना चाहिए, नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज़ साहब को ट्रीट करना चाहिए, या फरियाल तालपुर साहब को ट्रीट करना चाहिए। हम भी आज कहते हैं, हुकूमत आज भी मैं समझता हूँ कि इस पर गौर करे कि बाकी कैदियों के साथ बहुत ज़्यादती हो रही है। अगर एक कैदी को आप जिम की सहूलियात भी दें और देसी मुर्गे भी खिलाएं और सब्ज़ियाँ और ये चीज़ें भी खिलाएं, तो मैं समझता हूँ कि हमें उस चीज़ पे जाना चाहिए जो इमरान साहब की ख्वाहिश थी कि जेल में ऐसी चीज़ें होनी चाहिए। उसके मुताबिक मैं तो कहता हूँ हुकूमत उनके साथ बहुत नरम रवैये इख्तियार किए हुए है, वरना जेल मैनुअल के मुताबिक जो एक कैदी की होते हैं वो कि आसमान से उतरी हुई मखलूक नहीं है, वो एक कैदी है और अपनी सज़ा भुगत रहा है। तो मैं समझता हूँ कि जो जेल मैनुअल के मुताबिक है उसी तरह उसको ट्रीट करना चाहिए, न कि उसको एज ए VIP और 7 स्टार होटल ट्रीट किया जाए। 28वीं तरमीम देखें, 28वीं तरमीम क्या केस फाइल हो चुके हैं, सब कुछ पूरी आवाम को पता है, लेकिन आज तक उनके को आगे को आउटपुट आवाम को नजर नहीं आ रही। देखें, 28वीं तरमीम तो डेफिनेटली आनी है, आज आनी है, कल आनी है, साल बाद आनी है, 10 साल बाद आनी है। जो भी तरमीम पार्लियामेंट में आएगी 28वीं तरमीम ही होगी। अब मसला ये है कि 28वीं तरमीम के जो मसूदा है वो हर किसी की जेब में अपना अपना है। आपके पास अपना है, मेरे पास अपना है, हसन मुर्तज़ा साहब के पास अपना होगा और किसी और के पास अपना होगा। लिहाजा जब आएगा उस पर हमारे साथ शेयर होगा। 27वीं तरमीम हमारे साथ शेयर हुई थी, हमने उसके ऊपर CC की 2 दिन मीटिंग कॉल की, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, प्रेसिडेंट साहब बैठे हुए थे और हमने बड़ी डिटेल के साथ 2 दिन उसके ऊपर डिबेट की। उसमें कुछ चीज़ें हमने ड्रॉप की, कुछ में अमेंडमेंट किया और कुछ अप्रूव किए। जब 28वीं तरमीम आएगी उस पर डिस्कशन होगी, फिर उसमें देखते हैं कि हमारी पार्टी की CC कौन से अप्रूव करती है, कौन से में अमेंडमेंट करती है, कौन से ड्रॉप करती है। जहाँ तक आपने बात की है करप्शन के स्कैंडल की, मैं आपसे बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ। हम नैब से हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अगवा बराए तावान का इदारा न बने, आप पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का इदारा न बने, आप आर्म ट्विस्टिंग का इदारा न बने। आप हमेशा इस इंतज़ार में होते हैं कि कोई बड़ी मछली या बड़ा स्कैंडल आए और हम प्ली बारगेन करके उनके जो पैसे जो उन्होंने खाए उसमें से उनको कुछ परसेंटेज दे दें और बाकी उनके साफ हो जाए। जब तक इस मुल्क में सज़ा जज़ा नहीं होगी, चीज़ें ऐसी हम सुनते रहेंगे और अगली स्टोरी का इंतज़ार करते रहेंगे।
جب تک اس ملک میں سزا جزا نہیں ہوگی، سزائیں نہیں ہوں گی. آپ کوہستان کا اسکینڈل دیکھیں، سب سے بڑا 50 ارب روپے کا. اگر یہ سندھ میں ہوتا تو پتہ نہیں آج ٹی ویوں میں کیا کیا کچھ ہو رہا ہوتا. آپ بلین ٹری کا دیکھیں، آج کوئی سونامی ٹری کا نام لینے والا ہے پی ٹی آئی کا؟ آج بھی ان کا سی ایم بیٹھا ہوا ہے نا. بولے دیکھیں، اگر ہم کہتے ہیں کہ بیسک انکم سپورٹ پروگرام ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا فلیگ شاپ ہے. اگر موٹر ویز ہیں، نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا. پی ٹی آئی تو بتایا کہ انہوں نے کیا کیا کہ ہم اس کا نام لیں. ہاسپٹلس کا آپ نے حالت ان کی دیکھ لی ہے، ایجوکیشن کی آپ نے حالت دیکھ لی ہے، ان کی کیا پوزیشن ہے. ان کے جو بیوٹیفیشن آف پشاور اور باقی تھے ان میں جس طریقے سے کرپشن ہوئے. اگر آج حکومت کے پاس اتنے ادارے ہیں، وفاقی حکومت کے پاس، اگر وہ سنجیدہ ہوتی ہے اور ان کی کرپشن نکالتی ہے تو مجھے نہیں پتا کہ پتہ نہیں کون بچے گا، شاید ہی کوئی بچے. اور کل بھی ٹی وی پہ آیا تھا کہ 80% جو ہمارے پارلیمنٹیرین صوبائی اسمبلی کے ممبران پی ٹی آئی کے، وہ وانٹیڈ ہے اسلام آباد میں. تو میں اسلام آباد پولیس سے کہتا ہوں کہ وہ تو روز پھر رہے ہوتے ہیں اسلام آباد میں. تو وانٹیڈ صرف یہ ہے کہ ان کو ڈرانے کے لیے وانٹیڈ ہے یا واقعی وانٹیڈ ہے. اگر واقعی وانٹیڈ ہے تو روزانہ اسلام آباد میں پھر رہے ہوتے تو ان کو گرفتار کریں. لہٰذا وہ جو ہے نا ٹام اینڈ جیری کارٹون والا کام چھوڑیں، سنجیدگی سے جو ہے وہ اس پہ کام کریں. اور اگر کوئی وانٹیڈ اگر میں نے غلط کام کیے اور مجھے اگر کوئی کہے کہ جی آپ کے خلاف یہ پرچہ ہے یا میں یہ ضمانت کراؤں گا یا اپنی سزا بھگتوں گا. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں. اب ان کے ساتھ جو ہے جو بھی ابھی ان کو کانفرنسیں بھی یاد آ چکی ہیں. آپ کو یاد ہے جب ہم کہتے تھے کہ آئیں بیٹھتے ہیں، آئیں چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں یا چارٹر آف اکانومی کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں ہم تو آپ سے ہاتھ میں نہیں ملانا، ہم آپ سے ملتے بھی نہیں ہیں. آج خود بند گلی میں آئے گئے ہیں اور امپورٹڈ اپوزیشن لیڈر لے کے آئے ہیں. اپنی پارٹی میں ان کے پاس بندہ ہی نہیں ہے جس پہ یہ اعتماد کر سکیں کہ لیڈر وہی محمود خان چکری صاحب جس کے کارٹون بناتے، جس کے پیچھے ان کے عمران خان صاحب کیا کیا کچھ نہیں کہتے تھے، آج انہی کے در پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آج مولانا فضل الرحمان کے پاؤں پڑے ہوئے ہیں کہ آپ ہمارے سیاسی مسیح بن جائیں. آج جو ہے وہ ہمارے MWM کے جو لیڈر صاحب ہیں راجہ ناصر صاحب، میں تو ان کہوں گا کہ آپ کی حکومت ہے، کورم میں جو اہل تشیع کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے نکلے نا. آپ عمران خان کے لیے نکل رہے ہیں، اپنی برادری کے لیے نکلتے. جو آپ آئیں کورم کی صورتحال دیکھیں، آپ کی صوبائی حکومت نے پچھلے 2 سال سے وہ روڈ میں آج صرف 2-3 گھنٹے روڈ کھلتا ہے. اس کے لیے تو کبھی آپ نے پارلیمنٹ میں آواز نہیں کھٹائی. اس میں تو آپ نے کبھی پی ٹی آئی کو نہیں بولا کہ میرے لوگوں کے ساتھ کیا ظلم ہو رہا ہے. تو ادھر آ کر آپ روز ہڈیالے کے باہر پہنچ جاتے ہیں کہ ادھر ظلم ہو رہا ہے، لیکن کورم میں غریب آدمیوں کے ساتھ، غریب شہریوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے وہ آپ کو نظر نہیں آتا ہے. لہٰذا پی ٹی آئی جو ہے امپورٹڈ لوگوں پہ جو ہے انحصار ان کا آ گیا ہے. ان کے پاس اپنی پارٹی میں کوئی بندہ نہیں ہے. اب امپورٹڈ جو ہے لیڈر آف دی اپوزیشن ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہم ان پہ کریں. لیکن بات یہ ہے کہ کہتے ہیں ہم ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں سیاسی جماعتوں سے مائنس PMLN. تو مطلب ہے کہ آپ اپنی خواہش کے مطابق کرنا چاہتے ہیں نا. ان کی نیت کا تو پہلے پتہ چل گیا کہ نیت ان کی کیا ہے. تو لہٰذا ابھی تک تو ہمیں پیپلز پارٹی کو غالباً دعوت نہیں ملی، کیونکہ پارٹی کے عہدیدار ہمارے پاس کھڑے ہیں. تو پارٹی کو جب دعوت ملے گی تو پھر پارٹی اس کے اوپر سوچے گی. یہ تو میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ ہمارے ٹائم میں تو کہتے تھے کہ نو انٹری کا بورڈ ہے، اپنے لیے کہتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو چلے ہمارے پیچھے تو ٹھیک ہے، ہم کسی اور کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہیں. لہٰذا جو کیے ہے اس کو بھگتیں گے، وہی جو فصل بوئی ہے وہی کاٹیں گے. دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. ہاں چل کے پی گورنمنٹ پہلے نا افغان مہاجرین کو بے دخل نہیں کر رہی تھی، تو اب ٹی وی رپورٹ کے مطابق انہوں نے بے دخل کرنا شروع کر دی ہے. یہ کوئی پالیسی شفٹ آیا ان میں یا ان کو اللہ نے ہدایت دی ہے؟ دیکھیں، جہاں تک افغان ریفیوجیز کا مسئلہ ہے بڑا سینسیٹیو مسئلہ ہے. افغان ریفیوجیز کو ہم نے 40-45 سال جتنے بھی آپ کہیں ہم نے ان کو رکھا. ہمارے وہ بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، ہم نے ان کو یہاں پر پناہ دی. ہم نے 2 روٹی کی جگہ 1 روٹی کھائی، لیکن ان کو ہم نے وہاں پہ رکھا. لیکن آج اگر آپ دیکھیں کہ میرے کیڈ کالج اگر وزیرستان پہ حملہ ہوتا ہے تو وہ اس میں افغانی شامل ہے. اگر وہ FC ہیڈ کوارٹر پشاور پہ ہوتا ہے اس میں افغانی شامل ہیں. اگر وہ ڈیر اسماعیل خان ٹریننگ اسکول پہ حملہ ہوتا ہے اس میں افغانی شامل ہیں. یا ہمارے جو آج بھی سیکورٹی فورسز پہ حملے ہو رہے ہیں ان میں افغانی شامل ہیں. ہم کہتے ہیں بالکل ہم ان کو ویلکم کریں گے، لیکن تھرو پراپر چینل کریں گے. آئیں ویزا لیں آفیشیل، چاہے وہ ٹورسٹ کا ویزا ہے، چاہے ایجوکیشن کا ویزا ہے، چاہے ہیلتھ کا ویزا ہے، چاہے بزنس کا ویزا ہے. دنیا ہمیں بتا دے کہ کوئی پاکستان کا شہری کسی ملک میں بغیر ویزے کے رہ سکتا ہے، کاروبار کر سکتا ہے، نوکری کر سکتا ہے، تو پھر ہم بھی ان کو چھوڑیں گے. دنیا ہمیں کہتی ہے کہ نہیں آپ کے تو پاسپورٹ پہ ویزا نہیں ہے، آپ جو ہے آپ کا ٹائم ختم ہو گیا، آپ چلیں جیلوں میں لوگوں کو ڈال دیتے ہیں. لیکن کہتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ افغان مہاجرین بالکل واپس جائیں، تھرو پراپر چینل واپس آئیں. لیکن ہم اب افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. ہم افورڈ اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہمارے صوبے میں، ہمارے ملک میں دہشت گردی ہو رہی ہے اور یہی لوگ شامل ہیں. اور افغان حکومت کو ہم نے بار بار کہا ہے کہ آپ اپنی سرزمین انڈیا اور اسرائیل کو استعمال نہ کرنے دیں، لیکن وہ اس سے باز نہیں آتے. ہم نے مختلف فورمز پہ ان کو ثبوت دکھائے ہیں. ہم نے اپنے برادر ملکوں کے کہنے پہ ہم نے ترکیہ میں اور قطر میں ساتھ مذاکرات بھی کیے ہیں کہ یہ ثبوت ہیں. اس کے بعد وہ سیدھے نہیں ہوئے. تو پھر اگر ایک حکومت اس میں سنجیدہ نہیں ہے اور دہشت گردوں کو پناہ دیتی ہے اور انڈیا اور اسرائیل کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہے
तो अब क्या उम्मीद कर सकते हैं, हम उनके साथ क्या करें। लिहाजा हम कहते हैं बिल्कुल हमारा उन लोगों से कोई इख्तलाफ नहीं है, हुकूमतों के साथ शायद होगा, वो जाएँ वीज़ा लेकर आएँ। लेकिन सूबाई हुकूमत ने जो किया, मैं समझता हूँ कि मैं अप्रिशिएट करता हूँ सूबाई हुकूमत के इस स्टांस को कि अफगान रिफ्यूजी का जो फेडरल हुकूमत का स्टांस था उनको उन्होंने सेकेंड किया है। ऑपरेशन का स्टांस को अगर वो सेकेंड करते हैं तो हम तो यही कहते हैं, जब गवर्नर राज की बात आती थी तो मैं हमेशा ये कहता था कि हमारी सूबाई हुकूमत के हाथ में है कि अगर वो चाहें तो गवर्नर राज लगेगा, अगर वो चाहें तो गवर्नर राज नहीं लेगा। अगर वो हमारी रियासत को सपोर्ट करेंगे, वफाकी हुकूमत को सपोर्ट करेगी तो गवर्नर राज नहीं लेगा। अगर आप इस हद तक आएंगे, आप कहेंगे दहशत गर्दों को भी कुछ ना कहें, उनके दफातर भी यहाँ पर खोलें, उन अगवानियों को भी यहाँ से न निकालें, तो फिर तो आप रियासत के ख़िलाफ़ चल रहे हैं। लिहाजा मैं हमेशा कहता हूँ कि जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और एंटीबायोटिक से काम नहीं चलता है तो फिर सर्जरी की तरफ जाते हैं। तो जो गवर्नर राज है वो सर्जरी है, तो हम कहते हैं कि एंटीबायोटिक से काम चले, सर्जरी की तरफ न जाए। हम जमहूरी लोग हैं और अगर मजबूर किया गया सर्जरी की तरफ जाने के लिए तो फिर आइन में शिक मौजूद है सर्जरी करने की या गवर्नर राज लगाने की, फिर हम उसकी तरफ जाएंगे। बहुत शुक्रिया।